हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है एहसान। एक ज़माने में एक लड़का था जिसका एक बहुत ख़ास दोस्त था जिसका नाम एहसान था। आज 18 मार्च है और आज ही एहसान की बरसी है। लड़के ने याद किया कि एहसान ने उसके लिए कितनी बड़ी मेहरबानी की थी। एक ऐसी मेहरबानी कि उसका नाम हमेशा दोस्ती के रोशन सितारे की तरह चमकता रहेगा। उसने मंसूबा बनाया कि वो एहसान की कब्र पर जाए, फूल रखे, दुआ करे, कुरान पाक की तिलावत करे और उसके ख़ानदान से मिले ताकि गम बांट सके। एहसान की मेहरबानी की यादें उसके दिल को भर देती थी जब वो अपने दोस्त की इज्जत करने की तैयारी कर रहा था जिसने उसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी थी। ये सब लड़के के पहले दिन स्कूल में शुरू हुआ। वालिद ने उसे छोड़ा था और वो ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। उस्ताज़ा ने उसे तसल्ली देने की कोशिश की लेकिन छोटी छोटी आहें फिर भी निकलती रहीं। वक्फे के वक्त बाकी तमाम बच्चे खेलने बाहर गए लेकिन वो अकेला बैठा रहा। अपनी माँ, वालिद और घर की बहुत याद कर रहा था। स्कूल का सहन तन्हा महसूस हो रहा था और हर चीज़ अजीब और नई लग रही थी। उसका दिल भारी था और वो चाहता था कि कोई उसका ख्याल रखे, कोई उसके पास बैठे, मुस्कुराहट बांटे और उसे अजनबी स्कूल की दुनिया में महफूज महसूस करवाए। अचानक एक हाथ उसके कंधे पर लगा। ये एहसान था, एक दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ जो सब कुछ गर्म महसूस करवा रही थी। वो एक सुर्ख सेब पकड़े हुए था और नरमी से कहा, लो ये खाओ। लड़के ने याद किया कि उसके लंच बॉक्स में सैंडविच थे जो उसकी माँ ने दिए थे और वो भूल गया था। वो दोनों मिलकर सेब और सैंडविच बांटते हैं। उस लम्हे से दोस्ती का बंधन बढ़ गया। हंसी और बातचीत ने खौफ और आंसुओं की जगह ले ली। लड़के ने सुकून महसूस किया ये जानकर कि उसका एक दोस्त है जो उसकी फिक्र करता है। एहसान की सादा सी मेहरबानी ने उसे घर जैसा महफूज महसूस करवाया और एक उम्र भर की दोस्ती की बुनियाद रखी। दिन गुजरते गए और लड़के की बाकी हम जमातों के साथ भी दोस्ती हो गई लेकिन कोई भी एहसान जितना करीब ना था। उनकी दोस्ती इतनी मजबूत हो गई कि एक दूसरे के बगैर दोनों आराम महसूस ना करते। अगर कोई अकेला नजर आता तो कोई पूछता, एहसान कहाँ है, तुम ठीक हो? वो साथ पढ़ते, खेलते और राज बांटते। स्कूल मज़ेदार हो गया और हर दिन नए एडवेंचर लेकर आया। दोस्ती का बंधन मुश्किल कामों को भी आसान बना देता था। लड़के को एहसास हुआ कि एहसान सिर्फ दोस्त नहीं बल्कि साथी, मददगार और हर चैलेंज को हल्का करने वाला था। आखिरकार वो 9वीं क्लास तक पहुँचे। साथ पढ़ते और नोट्स बनाते। कभी लड़के के नंबर ज़्यादा आते, कभी एहसान के। एक दिन बड़े भाई ने नसीहत की, दोस्ती एक चीज़ है, पढ़ाई दूसरी। एक दूसरे की मदद करो लेकिन अपने नोट्स खुद बनाओ। किसी का सबका क्रेडिट लेना दुरुस्त नहीं। लड़के ने पहले कभी ऐसा नहीं सोचा था। भाई के अल्फाज उसके दिमाग में रह गए। पहली बार उसने फैसला किया कि अलग नोट्स बनाए और एहसान से छुपाए। वो इंसाफ चाहता था लेकिन उसे ये एहसास नहीं था कि ये फैसला उनकी दोस्ती को हमेशा के लिए बदल देगा। जब एहसान ने छुपे हुए नोट्स देखे तो वो जख्मी और हैरान लग रहा था। लड़के ने वजाहत की, साथ पढ़ना ठीक है लेकिन नोट्स की नकल करना गलत है। एहसान बहुत मायूस हुआ। कुछ ऐसा टूट गया लग रहा था। जहाँ पहले हंसी थी वहाँ खामोशी छा गई। वो बात करना बंद कर दिया और नशिस्तें भी बदल गईं। लड़के को लगा कि उसने दुरुस्त किया लेकिन वो खोए हुए एतमाद का बोझ महसूस कर रहा था। उनकी पहली आसान दोस्ती अब तनाव भरी हो गई थी। साथ होने की खुशी बेचैनी में बदल गई और जो बंधन पहले दोनों में गर्मजोशी लाता था वो अब नाजुक और दूर महसूस होता था। जल्द ही लड़के ने हर चीज़ में एहसान से मुकाबला शुरू कर दिया। पढ़ाई हो या खेल, वो बेहतर होना चाहता था। उसे पीछे छोड़ना चाहता था, फ़ख्र महसूस करना चाहता था। हर इम्तिहान, हर खेल चैलेंज बन गया। उनकी दोस्ती मुकाबले में बदल गई और वो लम्हे जो पहले हंसी में गुजरते थे अब खामोशी में मुकाबले के लम्हे बन गए। फिर भी इस मुकाबले के नीचे उनकी कुर्बत की यादें मौजूद थीं जो लड़के को याद दिलाती थीं कि किस तरह मेहरबानी
اور خیال ان کے بندھن کی پہچان تھے۔ دل کے اندر وہ جانتا تھا کہ چیزیں بدل گئی ہیں، لیکن احسان کی مسکراہٹ کی بازگشت ابھی بھی دل کو کھینچتی تھی۔ پھر وہ قسمت کا دن آیا، 18 مارچ۔ اسکول معمول کے مطابق ختم ہوا۔ وہ خالی باغ سے گھر کی طرف جا رہے تھے، جیسا کہ اکثر کرتے تھے۔ لڑکے نے آگے احسان کو دیکھا، خطرے سے بے خبر۔ اچانک کانوں میں سی سی کی آواز آئی اور دائیں ٹانگ میں تیز کاٹ لگی۔ جسم میں شدید درد چھا گیا۔ اس نے ارد گرد دیکھا اور ایک موٹی مدھم رنگ کی سانپ کو جھاڑیوں میں رینگتا دیکھا۔ خوف اور صدمے نے اسے جما دیا۔ خاموش باغ خطرے کی جگہ بن گیا اور لڑکے کو احساس ہوا کہ وہ واقعی خطرے میں ہے۔ احسان نے فوراً لڑکے کو زمین پر لیٹتے دیکھا۔ وہ دوڑ کر آیا، آنکھوں میں خوف۔ اس نے لڑکے کی پتلون کا پاؤں رول کیا، کاٹ دیکھ کر فوراً زہر کو چوس کر نکالا۔ لڑکے کی نظر دھندلی ہو گئی اور ہوش غائب ہو گیا۔ احسان کے دل میں خوف نہیں تھا، صرف دوست کو بچانے کی فوری ضرورت تھی۔ ہر لمحہ قیمتی تھا۔ سانپ کا زہر جان لیوا تھا، لیکن احسان نے اپنی حفاظت کی پرواہ نہ کی۔ اس کی محبت اور ہمت خوف سے زیادہ تھی اور اس نے لڑکے کو یقینی نقصان سے بچانے کے لیے فوری عمل کیا۔ جب لڑکا جاگا تو وہ ہسپتال کے بستر پر تھا، خاندان کے درمیان۔ اس نے جانا کہ احسان نے کیا کیا۔ اس نے زہر کو تقریباً مکمل طور پر چوس کر نکالا، لیکن خود زہر کا شکار ہو گیا۔ 2 آدمی احسان کی پکار سن کر باغ سے آئے اور دونوں کو ہسپتال پہنچایا۔ لڑکے کو احساس ہوا کہ اگر احسان کی بے لوث بہادری نہ ہوتی تو شاید وہ بچ نہ پاتا۔ احسان کی قربانی کی عظمت اس کے دل میں گہری اتر گئی۔ احسان نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر دوست کو بچایا، ایک بے مثال دوستی اور محبت کی مثال۔ لڑکے نے احسان کی مہربانی اور ہمت کو آنسو اور احترام کے ساتھ یاد کیا۔ احسان کی قربانی بہت بڑی تھی، ایک ایسا احسان جس کا بدلہ کبھی نہیں دیا جا سکتا تھا۔ ہر بے لوث عمل، ہر بہادری کا لمحہ اور ہر دھڑکن جو احسان نے اسے بچانے کے لیے دی، ایک روشن یاد بن گئی۔ لڑکے نے عہد کیا کہ وہ اپنے دوست کے نام کو عزت دے گا اور اس کی قربانی کے بوجھ کو ہمیشہ اپنے دل میں رکھے گا۔ احسان کی دوستی خالص، مضبوط اور بہادر تھی، جو سالوں بعد بھی دل کو روشن کرتی رہے گی، لڑکے کو ہمت اور محبت کی اصل پہچان سکھاتی۔ 18 مارچ کو لڑکا احسان کی قبر پر گیا۔ اس نے پھول رکھے، دعا کی، قرآن پاک کی تلاوت کی اور احسان کے خاندان سے مل کر غم بانٹا۔ ان کی دوستی، خوشی، مقابلہ اور آخری قربانی کی یادیں اس کے دل میں چھا گئیں۔ احسان کی بہادری نے اسے زندگی اور ایک ایسا سبق دیا جو الفاظ سے بھی مضبوط تھا۔ لڑکے نے غم اور شکر گزاری دونوں محسوس کی، یاد کرتے ہوئے کہ اس کے دوست نے اس کے لیے سب کچھ خطرے میں ڈال دیا۔ تو پیارے بچوں، آج کی کہانی یہیں ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے